बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाजरीन, आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन जनाब इमरान खान और उनके वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, इन दोनों को साइफर केस में 10-10 साल कैद बमशक्कत की सजा सुना दी गई। इस केस की कार्रवाई रावलपिंडी अडियाला जेल में चली, जहां पर दोनों मुलजमान कैद हैं, और कार्रवाई के दरमियान क्या क्या गुफ्तगू हुई, खान साहब की जज साहब के साथ क्या गुफ्तगू हुई, क्या क्या हकाइक व वाक़यात वहां पर रोनमा हुए, और इस फैसले के फौरी बाद इसके क्या असरात मरतब होना शुरू हुए, इस बारे में आपके साथ वो एक्सक्लूसिव हकाइक के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि आज जब अडियाला जेल में इसकी कार्रवाई हुई और जब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सज़ा सुनाई गई, तो उसके फौरी बाद इसके असरात मरतब होना शुरू हो गए। सबसे पहले तो पाकिस्तान में जो स्टॉक मार्केट है उसमें शदीद मंदी दिखाई दी। पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो KSE इंडेक्स है वो 931 पॉइंट तक गिर गया, और इस तरह से जब इस केस का फैसला आया तो इसको इंटरनेशनल मीडिया ने भी एक ब्रेकिंग के तौर पर लिया और इस पर उन्होंने अपनी आरा का इजहार किया। अच्छा नाज़रीन, आपके साथ ये शेयर करें कि पाकिस्तान में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम होने वाला ये पहला मुकदमा था जो कि इमरान खान और उनके वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी पर बनाया गया। चूंकि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी उस वक़्त वो एक दूसरे के साथ बहुत क्लोज थे, वो चेयरमैन थे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी वाइस चेयरमैन, वैसे भी उनके वजीर खारजा थे। अच्छा, ये मुकदमा उस वक़्त बना जब इमरान खान रूस का दौरा करके वापस पाकिस्तान पहुंचे। जब वो पाकिस्तान वापस पहुंचे, इस चीज़ का इंकशाफ आज इमरान खान ने अपने जो 342 का बयान है जो उन्होंने जज साहब को दिया है, उसमें उन्होंने इस बारे आगाह किया। उन्होंने कहा जी, मैं जब रूस का दौरा करके वापस आया तो मुझे पता चला कि एक साइफर आया हुआ है। तो कहता जी कि मुझे बड़ी हैरानगी हुई, मैं बहुत परेशान हुआ इस पर कि ये साइफर आया। जब मैंने इस बारे में देखा, इसको पढ़ा, खैर वो आपसे एक चीज़ और डिस्कस ये करते चलें कि इस केस की समाअत जिन जज साहब ने की, उनका नाम है जनाब अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन। उनकी एक बात मुझे याद आ रही है, उन्होंने कहा कि मैं दलावर नहीं, मैं दलेर हूं। तो आज वाकई उन्होंने दलेरी का मुजाहरा किया है, क्योंकि हुमायूं दिलावर जिन्होंने इमरान खान को तोशाखाना केस में 3 साल कैद की सज़ा सुनाई थी, आज जनाब अबुल हसनात ने उनको 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। मुझे याद है कि जब साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के जो जमानत के केस हैं, ये सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है, तो उस वक़्त सुप्रीम कोर्ट में ऑब्जर्वेशन आई थी कि जो इल्ज़ामात यहाँ पर लगाए गए हैं इस केस में, अगर उसमें बहुत ज़्यादा भी हुआ तो 2 साल कैद की सज़ा सुनाई जा सकती है। चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में यह भी लिख लिया था कि ट्रायल कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ये ऑब्जर्वेशन या उसके जो फैसला है उससे मुतासर नहीं होगी, तो ट्रायल कोर्ट ने आज अपना इंडिपेंडेंट जो है वो फैसला सुना दिया है। अच्छा, इसमें आपके साथ ये शेयर करें कि आज जब उस केस की समाअत हुई तो जज साहब ने बानी चेयरमैन इमरान खान से पूछा कि आप बताएं कि साइफर कहां है, जिस पर इमरान खान ने उनको बताया कि मुझे नहीं मालूम कि साइफर कहां है, साइफर तो मेरे दफ्तर में ही था। जिस पर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी वहां पर जो मौजूद थे, जज साहब ने अपना फैसला सुनाया, तो फैसले में 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई। तो बड़ा इंटरेस्टिंगली वो एक चीज़ सामने आई कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि जज साहब आपने अभी तक तो मेरा तो बयान ही रिकॉर्ड नहीं किया। बहरहाल जी, जज साहब ने अपनी सज़ा सुना दी है, जिस पर
شاہ محمود قریشی جو ہے وہ تو کچھ غصے میں آئے، لیکن خان صاحب مسکراتے رہے۔ آپ کو اس بارے میں بتائے کہ جب آج خان صاحب اور شاہ محمود قریشی ان کو جج صاحب کے سامنے لایا گیا تو جج صاحب نے عمران خان سے پوچھا اس بارے میں کہ آپ پہلے تو انہوں نے کہا جی کہ آپ روسٹم پر آ جائیں، اس کے بعد خان صاحب نے ان کو بتایا کہ میں آ رہا ہوں جج صاحب، جلدی تو آپ کو ہے، ہمیں نہیں، ہم نے تو ادھر جیل میں ہی رہنا ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ جج صاحب نے کہا جی کہ جو دفعہ 342 جو آپ کا وہ بیان ہے آپ اس پر سائن کریں گے، جس پر خان صاحب نے کہا جی کہ پہلے مجھے یہ تو بتایا جائے کہ یہ دفعہ 342 کیا ہوتی ہے، جس پر وہ ان کو بتایا گیا جی کہ یہ دفعہ 342 اس حوالے سے ہے یہ۔ اچھا، اس پر انہوں نے خان صاحب نے یہ کہا، جج صاحب نے کہا کہ خان صاحب میں آپ کو جو سوالوں کے جواب دینے کے لیے جو آپ کا سوال نامہ دیا گیا تھا ان کے جوابات دینے کا موقع فراہم کر رہا ہوں۔ تو خان صاحب نے کہا کہ میں اپنا جو جواب ہے وہ خود ریکارڈ کرواؤں گا، میں اپنا بیان خود ریکارڈ کرواؤں گا۔ تو جج صاحب نے اس سے کہا کہ اچھی بات ہے، آپ اپنا بیان خود ریکارڈ کروائیں۔ جس کے بعد عمران خان جو تھے انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا۔ اچھا، اس میں خان صاحب نے جو ایک اہم بات اس کو بتائی اپنے بیان میں، انہوں نے کہا کہ میں سائفر جو ہے یہ پی ایم آفس میں تھا اور اس کی سیکیورٹی کی ذمہ داری میری نہیں بلکہ پرنسپل سیکرٹری پروٹوکول اور ملٹری سیکرٹری جو تھے ان کی ہوتی ہے۔ تو میرے 3 سالہ دور میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ڈاکومنٹس گم ہوئے ہوں۔ یہ پہلا ڈاکومنٹ ہے، یہ پہلی دستاویز ہے جو کہ گم ہوئی ہے۔ یہ خان صاحب اپنے بیان میں انہوں نے جج صاحب کو بتایا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ میں نے اس حوالے سے انکوائری کا بھی کہا اپنے آفس میں اور اس حوالے سے انکوائری بھی ہوئی، لیکن مجھے اس کا کوئی کلو نہیں مل سکا کہ سائفر کدھر گیا ہے۔ جس کے بعد خان صاحب نے اپنے بیان میں کچھ نام بھی لیے، انہوں نے جج صاحب کو کہا جو ان کے علم میں تھا کچھ ناموں بارے۔ اچھا، اس میں ایک جو اہم چیز ہے، انہوں نے آج شہباز شریف اور نواز شریف بارے بھی، جو ہمارے ذرائع کہتے ہیں کہ انہوں نے شہباز شریف اور نواز شریف کے بارے میں بھی وہاں پر ذکر کیا، اور ان کو بھی جو انہوں نے کہا جی کہ میرے خلاف، میری حکومت کے خلاف جو سازش کی جا رہی تھی اس میں نواز شریف اور شہباز شریف بھی شامل تھے۔ انہوں نے کہا جی ہم نے اس بارے میں بتایا بھی تھا کہ اگر شہباز شریف کو گورنمنٹ دی گئی اور یہ گورنمنٹ میں آئے تو یہ گورنمنٹ نہیں چلا سکیں گے، لیکن ہماری گورنمنٹ کو ہٹایا گیا اور اس کے بعد شہباز شریف جو تھے وہ گورنمنٹ میں آئے، ان کی گورنمنٹ بنائی گئی۔ اچھا، خان صاحب نے پریڈ گراؤنڈ میں جو انہوں نے ایک سائفر کو لہرایا اس بارے بھی اپنے بیان میں انہوں نے بتایا۔ انہوں نے کہا جی کہ میں نے پریڈ گراؤنڈ میں جو ایک پیپر لہرایا تھا تو یہ وہ ایک پیراوائز جو کاپی تھی اس کی، تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہاں سندھ ہاؤس میں اسلام آباد میں وہ ایم این ایز کی منڈی لگی اور ایم این ایز کو خریدا گیا، ان کو استعمال کیا گیا ہماری حکومت کو گرانے کے لیے، اور ایک ایم این اے جو ہے ان کی 20 کروڑ روپے کی وہاں پر بولیاں لگی، جس کے بعد ہماری حکومت کو گرایا گیا۔ اور جب ہماری حکومت کو گرایا گیا تو وہاں عوام کا ایک تاریخی رد عمل دیکھنے کو ملا۔ یہ تو تھی خان صاحب نے جو آج ان کو عدالت کو بتایا۔ تو اس سے پہلے تو یہ تھا کہ خان صاحب کو جو وکلا تھے ان کو پیش ہونے سے روک دیا گیا تھا اور ان کو اسٹیٹ کونسل جو تھی اس کی خدمات فراہم کی گئی تھی، اور اسٹیٹ کونسل نے ہی پھر وہ سارے جیرا کے اور دوسرے جو فرائض تھے ان کی جانب سے ادا کیے۔ یہ کیس شاید اتنی جلد بازی میں سنا گیا، اتنا ہیسلی سنا گیا کہ جس طرح لگتا ہے ایسے جو انجام پہلے توشہ خانہ کیس میں ہوا شاید یہ اسی ڈگر پر نہ چل پڑے۔ لیکن ایک چیز بڑی اس میں وہ واضح ہے، ایک چیز جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ ابھی الیکشن جو ہے 8 فروری کو ہونے جا رہے ہیں، اس الیکشن کو صرف 7 دن
तकरीबन 7 दिन का जो वक्त है वो रह गया है और इस अहम मौके पर जज साहब ने, अदालत ने साइफर केस का फैसला सुनाया है। इस केस का जो फैसला, इसके मुहर्रकात जो हैं, इसका रद्द अमल भी हो सकता था, लेकिन तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त लीडरशिप है जो बाहर मौजूद है, उन्होंने अपने कारकुनों को सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करने की हिदायत की और उन्होंने कहा जी आप अपनी जो तवज्जो है, कंसंट्रेशन जो है वो इलेक्शन पर मरकूज रखें बजाय कि इसका रिटेलिएशन दे। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जो मामला कानूनी है, अदालतों का मामला है, वो कानूनी तौर पर ही लड़ना चाहिए। एक अदालत ने फैसला किया तो जाहिर बात है जी उसकी अपील होगी, हाई कोर्ट में केस जाएगा, सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, जज साहब इस पर कार्रवाई करेंगे, समाअत करेंगे, देखिए इस पर फिर क्या फैसले आते हैं आला अदालतों की जानिब से। तो बहरहाल पाकिस्तान इस वक्त एक अहम मोड़ पर, एक अहम दुराए पर खड़ा है जब मुल्क में जनरल इलेक्शन होने जा रहे हैं। तो यही उम्मीद की जा सकती है कि इन तमाम चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान की अवाम 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे और नई क़यादत को चुनेंगे जो कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बेहतरीन और सूदमंद साबित होगी। तो नाज़रीन, ये थे कुछ एक्सक्लूसिव हक़ाइक़ व वाक़यात जिसके बारे में आपसे डिस्कस कर रहे थे। आपकी खिदमत में दोबारा फिर कुछ नई डेवलपमेंट के साथ फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।